बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के बाबरकत नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रोज़ा रखने के बावजूद भी ये 5 औरतें जन्नत से महरूम रहेंगी। रमज़ान से पहले सुन लें वरना देर हो जाएगी। मेरी प्यारी बहनों, क्या तुम्हें मालूम है कि रोज़ा रखने के बावजूद भी कुछ औरतें जन्नत से महरूम रह जाएंगी? ये सुनकर हैरत हो रही है ना? मगर ये हकीकत है। कुछ औरतें सहरी करेंगी, रोज़ा रखेंगी, अफ्तारी करेंगी, मगर फिर भी जन्नत में नहीं जा सकेंगी। वो दिन भर भूख और प्यास को बर्दाश्त करेंगी, मगर उनके आमाल उनके लिए जन्नत के दरवाजे बंद कर देंगे। ये वो औरतें होंगी जो रमज़ान में इबादत तो करेंगी, मगर वो ये 5 गुनाह बड़े शौक से करती होंगी। आज के बयान में मैं आपको बताऊंगी कि औरतों के आखिर वो कौन से 5 गुनाह हैं जिन गुनाहों के करने से ये औरतें रोज़ा रखने के बावजूद भी जन्नत से महरूम रहेंगी। हैरत की बात है ना, रोज़ा भी रखेंगी, नमाज भी पढ़ेंगी, लेकिन जब क़यामत के दिन हिसाब होगा तो उनके नामा आमाल में नेकियों की बजाय गुनाहों का वज़न ज़्यादा होगा। मेरे नबी फरमाते हैं कि ये औरतें जन्नत की खुशबू तक भी नहीं सूंघ पाएंगी। जन्नत में जाना तो दूर की बात। सोचो वो कैसी बदनसीब औरतें होंगी जिनके लिए रमज़ान भी बख्शिश का ज़रिया ना बन सका, जो अपने ही आमाल की कैदी बनकर रह गईं, जो दिन भर भूखी ही रहीं मगर फिर भी रहमत से महरूम हो गईं। ऐसा क्यों होगा? इसलिए कि ये औरतें कुछ ऐसे गुनाह करती हैं जो उनकी नेकियों को जलाकर राख कर देते हैं। ये वो औरतें हैं जो रमज़ान में इबादत भी करेंगी, नमाज भी पढ़ेंगी, कुरान भी पढ़ेंगी, मगर फिर भी जहन्नुम में जाएंगी। क्यों? क्योंकि उनकी नमाज कबूल नहीं होगी, क्योंकि उनका रोज़ा कबूल नहीं होगा, उनकी कोई भी नेकी कबूल नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि वो 5 गुनाह बड़े शौक से करती हैं। मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि आखिर वो कौन से गुनाह हैं जो तुम्हारी नमाज, तुम्हारी दुआएं और तुम्हारे रोज़े सब ज़ाया कर देते हैं। और वो कौन सी औरतें हैं जो रोज़ा रखने के बावजूद भी जन्नत से महरूम रहेंगी। नंबर 1, बद इखलाका औरत। हाँ, वो औरत जो नमाज तो पढ़ती है, रोज़ा भी रखती है, मगर उसका इखलाक ऐसा है कि ज़बान से तीर मारती है, दूसरों के दिल तोड़ती है, लोगों की इज्जतें उछालती है, गुस्से में तेज़ धार खंजर बन जाती है, ऐसे अल्फाज बोलती है जो सामने वाले का दिल छलनी कर देते हैं। मेरी प्यारी बहनों, एक शख्स मेरे नबी की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, है अल्लाह के नबी, मेरे मोहल्ले में एक औरत रहती है, वो नमाज भी पढ़ती है, रोज़े भी रखती है, सदका भी देती है, मगर उसका इखलाक अच्छा नहीं। इसका ये रवैया दूसरों के साथ बुरा है और वो हर वक्त औरतों को ज़बान के तीर मारती रहती है, उनका दिल दुखाती है। क्या वो जन्नत में जाएगी? मेरे नबी ने फरमाया, वो हरगिज़ जन्नत में नहीं जाएगी, बल्कि वो जहन्नुम में जाएगी, क्योंकि जन्नत बद इखलाक लोगों को कबूल नहीं करती। अल्लाह ने जन्नत को सिर्फ उनके लिए बनाया है जिनके इखलाक का नरम दिल, पाकीज़ा और रवैये अच्छे हैं। गौर करो, वो औरत जो नमाज पढ़ रही है, रोज़े रख रही है, मगर उसकी ज़बान ऐसी है कि दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाती है, वो जन्नत की हकदार नहीं। फिर वही शख्स कहने लगा, अल्लाह के नबी, हमारे मोहल्ले में एक दूसरी औरत भी है, वो कभी कभी नमाज छोड़ देती है, मगर उसका इखलाक बहुत अच्छा है, हर कोई उससे मोहब्बत करता है, सब औरतें उसकी तारीफ़ करती हैं, वो सबके साथ अच्छा बर्ताव करती है और दूसरों को इज्जत देती है, वो अपने नरम लहजे और मीठे अल्फाज से दिल जीत लेती है, मगर कभी कभार उसकी नमाज कज़ा हो जाती है। क्या वो जन्नत में जाएगी? मेरे नबी ने फरमाया, हाँ, वो जन्नत में जाएगी, क्योंकि वो इखलाक की दौलत से माला माल है। वो एक दिन उसका यही इखलाक उसे नमाज की पाबंद भी बना देगा। सुन लो, अगर तुम नमाज पढ़कर भी दूसरों को तकलीफ देती हो, अगर तुम्हारी जुबान से खंजर निकलता है, अगर तुम दूसरों को नीचा दिखाने में खुशी महसूस करती हो, तो तुम्हारी नमाज बेफायदा है। जन्नत में वही औरत जाएगी जिसकी ज़बान नरम होगी, जिसके इखलाक का दूसरों के लिए बायसे सुकून होंगे, जो दूसरों को इज्जत देगी, जो दूसरों के दिलों में अपना मकाम बनाएगी। बद इखलाक औरत की नमाज कबूल नहीं होती, उसकी दुआएं भी रद्द कर दी जाती हैं, क्योंकि इबादत वही कबूल होती है जो दिल की पाकीज़गी के साथ हो, जो नरमी और मोहब्बत के साथ हो, जो अल्लाह के बंदों को इज्जत देने के साथ हो। आज अगर हम अपने इर्द गिर्द की औरतों पर नज़र दौड़ाएं तो देखकर दिल छलनी हो जाता है कि अल्लाह ने उन्हें 4 दिन की जवानी ही क्या दी, ये अपनी औकात भूल बैठी, तकब्बुर में मुब्तला हो गईं, शौहर के सामने बदतमीज़ी, गरूर और नाफरमानी करने लगीं।
اپنی زبان کو خنجر بنا لیا، نرم لہجے کو چھوڑ کر تلخ الفاظ اپنا لیے۔ کچھ عورتیں ایسی بھی ہیں جو دوسروں کو کمتر سمجھتی ہیں، جو دوسروں کے سامنے اپنی خوبصورتی اور دولت پر فخر کرتی ہیں، مگر یہ نہیں جانتی کہ تکبر اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے۔ ایسی عورتوں کا انجام میرے نبی نے معراج کی رات اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ جب میرے نبی معراج کی رات جہنم کے قریب پہنچے تو انہوں نے جہنم میں ایک خوفناک منظر دیکھا۔ کچھ عورتیں اپنی زبانوں کے ساتھ جہنم میں لٹکی ہوئی تھی، ان کی چیخیں آسمانوں تک پہنچ رہی تھیں۔ وہ تڑپ رہی تھی مگر کوئی رحم کرنے والا نہیں تھا۔ میرے نبی نے حضرت جبرائیل سے پوچھا، اے جبرائیل، یہ کون سی عورتیں ہیں جو یوں عذاب میں مبتلا ہیں؟ حضرت جبرائیل نے فرمایا، یہ وہ عورتیں ہیں جو دنیا میں اپنے شوہروں کے ساتھ بدتمیزی کیا کرتی تھیں، جو اپنے شوہروں کے سامنے بد اخلاق بن کر رہتی تھیں، جو تلخ زبان استعمال کرتی تھیں، جو گھر کے ماحول کو بگاڑنے والی تھیں، جو شوہر کی عزت کرنے کی بجائے اپنی زبان سے زخم دیتی تھیں۔ آج یہ عبادت کے باوجود بھی جہنم میں جل رہی ہیں، کیونکہ ان کے غرور، تیز زبان اور بد اخلاقی نے ان کی تمام عبادتوں کو ضائع کر دیا ہے۔ میری بہنوں، کیا ہم میں سے کوئی ایسی تو نہیں جو اپنے شوہر کے سامنے سخت لہجہ رکھتی ہو، جو اپنی زبان سے زخم دیتی ہو، جو شوہر کو کمتر سمجھتی ہو، جو تھوڑی سی خوبصورتی پر غرور کرتی ہو؟ آج اگر ہم نے اپنی زبان کو قابو میں نہ رکھا، آج اگر ہم نے اپنی بدتمیزی کو نہ چھوڑا، آج اگر ہم نے تکبر کو نہ توڑا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن ہمیں بھی انہی عورتوں کے ساتھ کھڑا کر دیا جائے۔ ابھی وقت ہے، سنبھل جاؤ، کیونکہ عبادت کے ساتھ ساتھ اخلاق بھی ضروری ہے، ورنہ نماز بھی جہنم سے نہیں بچا سکے گی۔ نمبر 2، شوہر کی ناشکری کرنے والی عورتیں۔ شوہر کی ناشکری کرنے والی عورتیں بھی روزہ رکھنے کے باوجود جہنم میں جائیں گی۔ یہ بات شاید تمہیں حیرت میں ڈال دے، مگر یہ حقیقت ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، مجھے جہنم دکھائی گئی اور میں نے وہاں سب سے زیادہ عورتوں کو دیکھا۔ صحابہ نے پوچھا، اے ہمارے نبی، عورتوں کے جہنم میں زیادہ ہونے کی کیا وجہ ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا، یہ اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہیں۔ آج اگر ہم اپنے معاشرے پر نظر ڈالیں تو دیکھیں گے کہ کئی عورتیں روزے بھی رکھتی ہیں، نمازیں بھی پڑھتی ہیں، تلاوت بھی کرتی ہیں، مگر جب بات اپنے شوہر کی عزت اور شکر گزاری کی آتی ہے تو وہ سب کچھ بھول جاتی ہیں۔ انہیں شوہر کی ہزار نیکیاں نظر نہیں آتی، مگر ایک کمی یا غلطی مل جائے تو اسے بڑھا چڑھا کر بیان کرتی ہیں، دوسروں کے سامنے شوہر کی برائیاں کرتی ہیں، شکایتیں لگاتی ہیں اور دل میں ناشکری پال لیتی ہیں۔ یہ وہ عورتیں ہیں جو اپنے شوہروں کے احسانات کا بدلہ اچھے رویے سے دینے کی بجائے تلخ زبان اور نافرمانی کے ذریعے دیتی ہیں۔ کبھی سوچا ہے کہ شوہر تمہاری زندگی کا سب سے قریبی رشتہ ہے، جو تمہاری خوشیوں کے لیے دن رات محنت کرتا ہے، تمہاری ضرورتیں پوری کرتا ہے، تمہیں تحفظ دیتا ہے، تمہارے لیے مشقت اٹھاتا ہے، مگر تم اس کے لیے کیا کرتی ہو؟ یہی وہ گناہ ہے جو رمضان میں بھی تمہارے روزوں کو ضائع کر دیتا ہے، تمہاری دعاؤں کو رد کر سکتا ہے، تمہاری نمازوں کو بے اثر کر سکتا ہے۔ جنت میں جانے کے لیے صرف نماز، روزہ اور تراویح کافی نہیں، بلکہ اچھے اخلاق کا، شکر گزاری اور شوہر کے ساتھ نرمی محبت کا برتاؤ بھی ضروری ہے۔ سوچو، اگر تم روزہ رکھ کر بھی اپنے شوہر کی عزت نہ کر سکو تو کیا تم واقعی جنت کی مستحق ہوگی؟ ابھی وقت ہے، اپنے دل کو بدل لو، اپنی زبان کو بدل لو، اپنی ناشکری کو چھوڑ دو، کیونکہ شوہر کی ناشکری کرنے والی عورتیں روزہ رکھنے کے باوجود جہنم میں جائیں گی۔ میری پیاری بہنوں، جہاں پر میں تمہیں ایک سبق آموز اور دل دہلا دینے والی کہانی سناؤں گی جو تمہاری آنکھیں کھول دے گی۔ یہ کہانی ایک ایسی عورت کی ہے جو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی ناشکری کرتی تھی، جسے شوہر کی محنت اور محبت کی کوئی قدر نہ تھی۔ اس کا شوہر ایک غریب مزدور تھا، دن بھر پسینہ بہاتا، تھکا ہارا گھر آتا، مگر اسے ہمیشہ بیوی کے طعنے ہی سننے کو ملتے، جو ہر وقت شکوے کرتی کہ یہ کیسی زندگی ہے، یہ کیسا گھر ہے، میں بھی دوسروں کی طرح عیش کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے شوہر نے محبت سے کچھ پیسے جوڑ کر اسے ایک سونے کی انگوٹھی لا کر دی، مگر اس نے اسے زمین پر دے مارا اور کہا کہ یہ کسی فقیر کی خیرات لگتی ہے، مجھے امیر عورتوں جیسے زیور چاہیے۔ وہ شوہر آنکھوں میں آنسو لیے چپ چاپ کھڑا رہا، مگر قدرت خاموش نہ رہی۔ چند دن بعد اس کا شوہر بیمار پڑ گیا، روزی ختم ہو گئی، گھر میں فاقے ہونے لگے، مگر اس کا امتحان ختم نہ ہوا تھا۔ ایک رات اس کے گھر میں آگ بھڑک اٹھی، وہ عورت تڑپ رہی تھی، مدد کے لیے چیخ رہی تھی، مگر کوئی سننے والا نہ تھا۔ وہ عورت جو کبھی ناشکری کرتی تھی آج پکار رہی تھی، یا اللہ، مجھے ایک موقع دے دے، میں نے غلطی کی مگر بہت دیر ہو چکی تھی۔ جب صبح ہوئی تو لوگوں نے جلی ہوئی لاش کو دیکھا، جس کے قریب ایک کاغذ پڑا تھا، شاید اس کا شوہر لکھ کر گیا تھا، اگر تمہیں میری کمائی پسند نہیں تھی، اگر تمہیں میرا پیار پسند نہیں تھا تو تمہیں میرا صبر بھی پسند نہیں آئے گا، کیونکہ اللہ نے میرا صبر قبول کر لیا اور تمہاری ناشکری کا حساب بھی لے لیا۔
यही है नाशुक्री का अंजाम। जो औरत अपने शौहर की इज्जत नहीं करती, जो अल्लाह की दी हुई नेमतों को हकीर समझती है, वो ना दुनिया में सुकून पाती है ना आखिरत में। अभी वक्त है, संभल जाओ, क्योंकि शौहर की नाशुक्री करने वाली औरतें भी रोज़ा रखने के बावजूद जहन्नुम में जाएंगी। नंबर 3, बेपर्दा और फैशन परस्त औरतें भी रोज़ा रखने के बावजूद जहन्नुम में जाएंगी। ये वो औरतें हैं जो रमज़ान में रोज़ा तो रखती हैं, मगर अपने जिस्म को ढांपने की बजाय बाज़ारों और सोशल मीडिया और तकरीबात में अपनी ज़ीनत की नुमाइश करती हैं और नमाज के बाद फ़ौरन आईने के सामने जा खड़ी होती हैं, अपने लिबास को संवारती हैं, मेकअप करती हैं, तस्वीरें खिंचवाती हैं और मर्दों की नज़रों में ख़ुद को खूबसूरत बनाने के लिए सब कुछ कर गुजरती हैं। मगर उन्हें ये एहसास नहीं होता कि जिस अल्लाह के लिए वो रोज़ा रख रही हैं, उसी के हुक्म को तोड़ रही हैं। ये वही औरतें हैं जिनके बारे में हमारे नबी ने फरमाया, आखिर ज़माने में कुछ औरतें होंगी जो लिबास पहन कर भी नंगी होंगी। वो दूसरों को अपनी तरफ माइल करेंगी और ख़ुद भी बहकेंगी। वो जन्नत की खुशबू तक नहीं सूंघ सकेंगी। सोचो, अगर जन्नत की खुशबू भी इन औरतों से दूर कर दी गई तो उनका ठिकाना कहाँ होगा। रमज़ान का महीना जिस्म की भूख और प्यास रोकने का नाम नहीं, बल्कि नफ्स को पाक करने और अल्लाह की रज़ा में ज़िंदगी गुजारने का महीना है। मगर अफसोस, कुछ औरतें सारा दिन रोज़ा रखती हैं, मगर अफ्तार के बाद ख़ुद को गैर मर्दों के लिए सजाती हैं, नीम बरहना लिबास पहनती हैं, टिकटॉक और इंस्टाग्राम पर तस्वीरें और वीडियोज़ डालती हैं, अपनी जीनत को गैर महरमों के सामने फ़ख्र से पेश करती हैं और ये भूल जाती हैं कि यही बनाव सिंगार अगर शौहर के लिए होता तो जन्नत का रास्ता खुल जाता, मगर जब ये गैर महरमों के लिए हो तो यही जीनत जहन्नुम का सबब बन जाती है। सुन लो, अगर तुम रोज़ा रख कर भी अपने पर्दे को नहीं संभाल सकती, अगर तुम दुनिया की तारीफ़ों के लिए अपने जिस्म की नुमाइश कर रही हो, तो तुम्हारा रोज़ा तुम्हें जन्नत के करीब नहीं कर रहा, बल्कि जहन्नुम की तरफ ले जा रहा है। अभी वक्त है, संभल जाओ, वरना एक दिन ऐसा आएगा जब ये फैशन, ये मेकअप, ये नुमाइश सब राह बन जाएगा और तुम्हारे पास सिवाय पछतावे के कुछ नहीं बचेगा। नंबर 4, माँ बाप की नाफरमान औरतें भी रोज़ा रखने के बावजूद जहन्नुम में जाएंगी। ये वो औरतें हैं जो रमज़ान में रोज़ा तो रखती हैं, नमाज़ें भी पढ़ती हैं, मगर उनकी ज़बान से निकले अल्फाज माँ बाप के दिल छलनी कर देते हैं, जो माँ के बुलाने पर तेवर चढ़ा लेती हैं, जो बाप के कहने पर नाराज़ हो जाती हैं, जो वालिदैन के हुक्म को बोझ समझती हैं, जो उनके सामने ऊंची आवाज़ में बोलती हैं, उन्हें झिड़क देती हैं और फिर अफ्तार के वक्त हाथ उठाकर दुआ मांगती हैं कि या अल्लाह मुझे जन्नत अता कर। मगर क्या ऐसी औरतों के लिए जन्नत के दरवाजे खुलेंगे? मेरे नबी ने फरमाया, वो शख्स जन्नत में नहीं जाएगा जिसके वालिदैन उससे नाराज़ हों। सोचो, अगर वालिदैन की नाफरमानी जहन्नुम का रास्ता है, तो वो औरत जो हर वक्त माँ बाप की इज्जत नहीं करती, उनके हकूक़ अदा नहीं करती, उनकी खिदमत नहीं करती, क्या उसका रोज़ा उसके लिए बख्शिश का ज़रिया बन सकता है? हरगिज़ नहीं। कुछ औरतें शादी के बाद शौहर की मोहब्बत में इस कदर अंधी हो जाती हैं कि वालिदैन की बेकदरी करने लगती हैं, उन्हें हकीर समझने लगती हैं, उनके लिए वक्त निकालना बोझ लगने लगता है। मगर जब वालिदैन दुनिया से चले जाते हैं, तब जाकर एहसास होता है कि वो कितनी बड़ी दौलत खो चुकी हैं। कुछ बेटियां ऐसी भी होती हैं जो माँ बाप को बोझ समझकर उनसे बदतमीजी करती हैं, उन्हें तंज के नश्तर मारती हैं, मगर याद रखो, जो वालिदैन के लिए जन्नत नहीं बनेगा, उसके लिए जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। रमज़ान में रोज़ा रख कर भी अगर तुम वालिदैन के लिए नाफरमान हो, अगर तुम्हारी ज़बान उन्हें तकलीफ़ पहुँचाती है, अगर तुम्हारी आंखें उनकी मोहब्बत में शर्म से झुकने की बजाय उन पर गुस्से से उठती हैं, तो तुम्हारी दुआएं, तुम्हारी नमाजें, तुम्हारे रोज़े सब ज़ाया हो जाएंगे। अभी वक्त है, संभल जाओ, क्योंकि वालिदैन को राज़ी करने वाली ही जन्नत में जाएगी और उनकी नाफरमानी करने वाली रोज़ा रखने के बावजूद जहन्नुम में जा सकती है। नंबर 5, दूसरों की बुराई करने और गीबत करने वाली औरतें भी रोज़ा रखने के बावजूद जहन्नुम में जाएंगी। ये वो औरतें हैं जो रमज़ान में रोज़े तो रखती हैं, नमाजें भी पढ़ती हैं, मगर उनकी ज़बान दूसरों की इज्जतों पर हमला करती हैं। वो अपनी महफिलों में, अपने घरों में, अपने मोबाइल फ़ोन्स पर हर जगह दूसरों की बुराइयां करने में मसरूफ़ रहती हैं। किसी के लिबास पर तनकीद, किसी के हुस्न पर तंज, किसी के घर की कमियों को उछालना, किसी की इज्जत को नीचा दिखाना, ये सब उनकी आदत बन चुका होता है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गीबत करना अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने के बराबर है। सोचो, क्या तुम रोज़ा रख कर किसी का गोश्त खा सकती हो?
مگر جب تم دوسروں کی برائی کرتی ہو، ان کے راز افشاں کرتی ہو، ان کی خامیاں بیان کرتی ہو، تو تمہارا روزہ بھی ضائع ہو جاتا ہے اور نیکیوں کے بدلے تمہیں گناہ ملتا ہے۔ کچھ عورتیں افطار سے پہلے لمبی لمبی دعائیں مانگتی ہیں مگر دن بھر دوسروں کی عزتوں کا جنازہ نکالتی ہیں۔ ایسی عورتوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ کچھ عورتیں قرآن کی تلاوت کرتی ہیں مگر قرآن بند کرتے ہی کسی کی برائی شروع کر دیتی ہیں، تو ایسی عورتوں کے قرآن پڑھنے کا کیا فائدہ؟ قیامت کے دن بہت سی نمازی، روزے دار اور عبادت گزار عورتیں حیران کھڑی ہوں گی کہ ان کے اعمال نامے میں نیکیاں کیوں نہیں۔ تب انہیں بتایا جائے گا کہ تمہاری نیکیاں ان لوگوں میں تقسیم کر دیں گے جن کی تم نے غیبت کی تھی۔ سنو، رمضان کا روزہ جسم کو بھوکا رکھنے کے لیے نہیں بلکہ روح کو پاک کرنے کے لیے ہے۔ اگر تم نے اپنی زبان کو قابو میں نہ رکھا، اگر تم نے دوسروں کی عزتوں کو نشانہ بنایا، اگر تم نے غیبت کرنا نہ چھوڑا، تو روزہ رکھنے کے باوجود بھی تم جنت میں نہیں جا سکو گی۔ ابھی وقت ہے، اپنی زبان کو بچا لو، اپنے روزے کو برباد ہونے سے روک لو، کیونکہ دوسروں کی برائی کرنے والی عورتیں بھی روزے رکھنے کے باوجود جہنم میں جائیں گی۔ تو فرمایا، رمضان کے بابرکت مہینے میں ہر ایک عورت کی بخشش ہو جاتی ہے مگر ان 5 عورتوں کی بخشش نہیں ہوتی، کیونکہ یہ وہ عورتیں ہیں جو ان 5 گناہوں کو بڑے شوق سے کرتی ہیں۔ وہ گناہ جن کے بارے میں تمہیں میں بتا چکی ہوں۔ تو میری پیاری بہنوں، رمضان آ چکا ہے، کیا تم نے اس کی تیاری کر لی؟ کیا تم نے اپنے دل کو پاک کر لیا؟ کیا تم نے اپنی زبان، اپنے اعمال، اپنی نیت کو درست کر لیا؟ رمضان کی تیاری کرو، اپنے جسم کو پاک کرو، اپنے دل کو صاف کرو، اپنے دل سے منافقت، بغض، حسد، کینہ سب نکال دو، پکی توبہ کرو اور رمضان کے ادب و احترام کے لیے توبہ کے پھول اٹھا کر کھڑی ہو جاؤ۔ اپنے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرو کہ وہ تمہیں یہ رمضان نصیب فرمائے، تمہاری زندگی میں یہ رمضان برکت، مغفرت اور ہدایت کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان گناہوں سے جلد توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے دلوں کو ہدایت کی روشنی عطا کرے اور ہمیں رمضان کی برکتوں سے محروم نہ کرے۔ میری پیاری بہنوں، امید کرتی ہوں کہ آج کا بیان آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ اگر واقعی آپ کو یہ بیان دل سے پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور مزید ایمان افروز ویڈیوز کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔